बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू बियोलॉजी विद जेके। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पाक 301 का लेक्चर 2 डिस्कस करेंगे, विच इज़ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इन द लाइट ऑफ स्टेटमेंट्स ऑफ कायद आज़म एंड अल्लामा इकबाल। सबसे पहले हम पढ़ेंगे द डेवलपमेंट ऑफ मुस्लिम आइडेंटिटी एंड टू नेशन थ्योरी एंड कायद आज़म एंड अल्लामा इकबाल, यानी नज़रिया पाकिस्तान, कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के बयानात की रोशनी में। क़याम पाकिस्तान से पहले मुसलमानों में कौमियत का जज्बा पैदा हुआ। इनका मकसद ज़्यादातर अपनी शनाख्त और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ को फ़रोग़ देना था और गैर हमदर्द अक्सरियत से मग़लूब हुए बगैर अपनी ज़िंदगियों को अपने नज़रियात और फ़लसफ़ा ज़िंदगी के मुताबिक ढालना था। उन्होंने हिंदुओं के ज़ुल्माना अक्सरियत के ख़िलाफ़ अंग्रेज़ों से अपनी आइनी तहफ़्फ़ुज़ात हासिल करने के लिए हिकमत अमली अपनाई, लेकिन हरीफों की तरफ से जो उनका जो बुरा सलूक था उसकी वजह से उन्होंने एक अलग रियासत का हदफ मुकर्रर कर लिया। इस्लाम को उन्होंने अपनी तरक्कियों का मरकज़ी मकाम हासिल था, ठीक है। उन्होंने कौम को राह रास्त पर लाने के लिए किसी भी कौम को राह रास्त पर लाने के लिए क़यादत जो होती है ना, वो बहुत अहम किरदार अदा करती है। लीडरशिप, ठीक है, द रोल ऑफ लीडरशिप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू पुट नेशन ऑन द वे। जो क़यादत होती है उसका बहुत अहम किरदार होता है, लेकिन अच्छी क़यादत जो होती है वो बेदारी, शऊर, मुतहरिक और सिमत का एहसास और मुखालिफिन के ख़िलाफ़ दिफा का जो ख़ुसूसियात होती हैं उनको मुतासिर करती है। मुसलमान खुशकिस्मत थे कि उन्हें एक ऐसी क़यादत मुयस्सर आई थी कि जिसमें अल्लामा इकबाल और कायद आज़म जैसे लोग शामिल थे। सबसे पहले हम मोहम्मद अली जिन्नाह के बारे में पढ़ लेते हैं। मोहम्मद अली जिन्नाह तारीख साज रहनुमा थे, ठीक है। बहुत ही काबिल लीडर थे कि जिन्होंने तारीख का धारा बांध दिया था। उनके पास बसीरत वाली क़यादत थी, मकसद से वाबस्तगी और सियासी मुतहरिक होने की सलाहियत थी। वो हकीकी मानों में एक करिश्माई रहनुमा थे। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं कि रोल ऑफ जिन्नाह, उनका आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का रोल क्या था। जिन्नाह ने मुसलमानों के मुतालबात को बयान करने के लिए हिंदुओं और अंग्रेज़ों की शदीद मुखालफत की, उसका जो मुखालफत थी उसका सामना किया। उन्होंने अपने सियासी करियर का आगाज़ 1906 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में शमूलियत से किया था और वो 909 में कानून साज कौंसिल के लिए मुंतखब हुए थे और 1913 में उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में भी शमूलियत इख्तियार की थी। अब वो इस तरह दोनों सियासी जो जमातें थी ना उनके रुकन थे। फिर अंग्रेज़ों से मुकम्मल आज़ादी और स्वराज यानी जो खुद हुक्मरानी थी, ठीक है, और आइनी जो तरीके इस्तेमाल करके मामले थे उस पर गांधी से इख्तलाफ की वजह से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने 1920 में जो कांग्रेस थी उससे इस्तीफ़ा दे दिया। यहाँ पे ये जो डेट्स हैं ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि कायद आज़म ने कब ज्वाइन की थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, कब उसको लेफ्ट किया था कांग्रेस को। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये गांधी से किस वजह से उनकी डिसएग्रीमेंट हुई थी, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मैंने हाईलाइट कर दी हैं, इनको आपने एक बार अच्छे से समझ लेना है, ज़ुबानी याद कर लेना है। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को फ़रोग़ देने के लिए उनकी इब्तदाई कोशिशें इस वक्त काम लेके आई थीं जब वो लखनऊ मुआहदे पे 1916 में दस्तखत हुए थे। 1916 में दस्तखत हुए थे। हिंदुओं ने मुसलमानों के मुतालबात को तस्लीम करने के लिए एक अलग इलेक्टोरेट मरकज़ी हुकूमत में एक तिहाई नशिस्तें दी थी। अक़लियती हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़। नेहरू रिपोर्ट में मुसलमानों की तस्लीम शुदा हकूक़ को नज़रअंदाज किया गया था। जिन्नाह ने 1929 में 14 निकात पेश करके ज़बरदस्ती जो है वो जवाबी कार्रवाई की थी। उन्होंने मुस्लिम शनाख्त की तारीफ़ की और उन्हें इस्लाम के हवाले से मुतहर्रिक किया और दूसरों को ये बावर कराया था कि मुसलमान हिंदू और कांग्रेस से मुख्तलिफ हैं। उनकी तकरीरों और बयानात में इस्लामी उसूल, तसव्वुरात और अलामतें सामने आई थीं। जिन्नाह ने फरवरी 1935 में मुसलमानों जो थे ना हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए नेशन का वर्ड इस्तेमाल किया था। अब कायद आज़म ने नेशन का वर्ड कब इस्तेमाल किया सबसे पहले, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपने याद रखना है। उन्होंने ये दलील दी थी कि मज़हब, सकाफ़त, नस्ल, फ़नून लतीफ़ा, मौसीकी वगैरह का इम्तज़ाज हम अलग इदारा बनाएं। मार्च 1937 में उन्होंने इस चीज़ पर जोर दिया कि वो एक कौम के तौर पर ज़िंदा रहेंगे, वो एक कौम के तौर पर ही किरदार अदा करेंगे कि हमारी एक अलग से सकाफ़त है, तहज़ीब है, हम एक अलग कौम हैं। इन शॉर्ट कि ज़िंदगी और ज़िंदगियों के मामले में हमारा एक मख़सूस नज़रिया है। हम हर तरह से हिंदुओं से बिल्कुल एक अलग कौम हैं। हम हर तरह से एक अलग कौम हैं।
بین الاقوامی قانون کے تمام جو صوبے ہیں ہم ان سے الگ ہیں اور ہم ایک الگ قوم ہیں۔ اس اس کے بعد اسپیچز اینڈ اسٹیٹمنٹس جو تھیں قائد اعظم کی 1940 ٹو 47 وہ ہم پڑھ لیتے ہیں۔ جنان اسلام کی قوت پر یقین رکھتے تھے کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ اسلام ایک متحرک قوت ہے جو مسلمانوں کو متحد کر سکتی ہے، اس لیے موجودہ بحران پر قابو پانے کے لیے ہمیں اسلام سے مدد مل سکتی ہے، اور یہ تحریک اور رہنمائی کا ایک ذریعہ ہے جو اخلاقی بنیاد اور جو ایک فریم ورک ہے، ٹھیک ہے، جو سماجی نظام اور تہذیب ہمیں فراہم کرتا ہے۔ آئین اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں گائیڈنس اینڈ انسپریشن جو تھی وہ کیا تھی ان کی۔ آئین سازی اور حکومت کے لیے جو رہنمائی اور تحریکیں انہوں نے بنائی تھی، وہ انہوں نے ریاست اور آئین، شہری اور سیاسی حقوق اور جمہوریت کے لیے جدید تصورات پر بات کی تھی۔ انہوں نے یقین دلایا تھا کہ پاکستان کا آئین منتخب اسمبلی ہی تیار کرے گی۔ اس کے بعد ہے ماڈرن ڈیموکریٹ اینڈ اسلامک اسٹیٹ، یعنی کہ جدید جمہوریت اور اسلامی ریاست۔ انہوں نے نئی ریاست میں تمام شہریوں کے لیے برابری اور مذہبی اقلیتوں کو حقوق اور آزادی کا یقین دلایا تھا، ٹھیک ہے، کہ مسلمان جو ہم مسلم اسٹیٹس بنائیں گے اس میں بالکل تمام جو ہوں گے شہری انہیں برابری ہوگی اور تمام مذہبی اقلیتوں کو ایکول رائٹس دیے جائیں گے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے علامہ محمد اقبال کے بارے میں۔ علامہ اقبال پوئٹ اینڈ فلاسفر جیسے مرد ہوتے ہیں نا وہ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں اور وہ مسلمانوں کی زندگیوں میں اسلام کی اہمیت سے آگاہ تھے۔ انہوں نے پہلے کیونکہ عوامی نمائش 1899 میں لاہور میں انجمن حمایت اسلام کے سالانہ اجلاس ہوا تھا، تو انہوں نے ایک نظم نالہ یتیم پیش کی، ٹھیک ہے۔ یہ اب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ انہوں نے نالہ یتیم جو ان کی پوئم ہے وہ انہوں نے سب سے پہلے کہاں پہ پیش کی اور کب پیش کی، اینول سیشن آف انجمن حمایت اسلام، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے، بہت امپورٹنٹ MCQs ہے۔ اس کے بعد ہے جی کہ ابتدائی طور پر ڈاکٹر علامہ اقبال کے نظریات کے جو اعتبار سے قوم پرست تھے، ان کی شاعری میں ترانہ ہند جیسی نظمیں تھیں، ان کی شاعری میں موجود معاشرتی حالات پر تنقید تھی کیونکہ وہ یورپ سے تعلیم یافتہ تھے، اس لیے جو مغربی ثقافت کے تمام کمزور پہلو تھے وہ انہیں اچھے سے جانتے تھے۔ انہوں نے سرمایہ داری، مادیت اور روحانیت پر گہری تنقید کی تھی۔ اس کے بعد علامہ اقبال فوکس آن دی کنڈیشنز آف انڈین مسلمز۔ علامہ اقبال نے ہندوستانی مسلمانوں کے حالات پر توجہ دینے کا کہا تھا۔ سب سے پہلا پوائنٹ ہے کہ اسلام مسلمانوں کو بچا سکتا ہے، اسلام نے ہمیشہ مسلمانوں کو بچایا ہے۔ اسلام ایک زندہ اور متحرک نظریہ ہے جو جدید چیلنجز ہیں ان کا سامنا کر سکتا ہے، ان کا مقابلہ کر سکتا ہے، اسلام کے اندرونی انتشار پر قابو پانے میں مدد دیتا ہے اور دے سکتا ہے، اور انہیں بیرونی چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے قابل بناتا ہے۔ اسلام سے ماخوذ روحانیت کے ساتھ اجتہاد اور تعبیر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ایڈریس ٹو مسلم لیگ سیشن الہ آباد دسمبر 1930، یہ آپ نے ڈیٹ یاد رکھنی ہے کہ مسلم لیگ کا جو سیشن ہوا تھا الہ آباد میں وہ کب ہوا تھا، دسمبر 1930 میں۔ وہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ میں پنجاب، سرحد اور سندھ بلوچستان دیکھنا چاہتا ہوں، خود حکومت کے طور پر ایک واحد ریاست ہمیں بنانی چاہیے، اور برطانوی سلطنت کے اندر یا اس کے بغیر یہ فائنل ہے، برطانوی سلطنت کے اندر یا اس کے بغیر یہ فائنل ہے کہ NW کے مسلمانوں کا مقدر انڈیا ہے۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ لیکچر سے ریلیٹڈ جو امپورٹنٹ چیزیں تھیں وہ میں نے ہائی لائٹ کر دی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے بھی جب آپ لیکچر سن رہے ہوں تو آپ نے اپنے ہینڈ آؤٹس اوپن کر کے سامنے رکھنے ہیں، اگر ہارڈ فارم میں آپ کے پاس ہینڈ آؤٹس ہوں تو یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ بندہ ایزیلی ساتھ ساتھ ہائی لائٹ کر لیتا ہے۔ جو امپورٹنٹ چیزیں انہیں اپنے ہائی لائٹ کر لینا ہے، اچھے سے اسے یاد کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے۔ لیکچر سے ریلیٹڈ یا اسٹڈی سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہو آپ کا تو آپ کمنٹ سیشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔